बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं और मज़े में। आज हम बनाएंगे दुलत्ती मावे वाली। आइए देखते कैसे बनती है। एक पाव हमने चावल लिए, खोपरा लिया है, पिस्ते लिए, छोटी इलायची है, बादाम लिए, पिसा हुआ खोपरा है, आधा पाव हमने मावा लिया है, घी लिया है और चीनी ली है। सबसे पहले हम चावल अपने उबालने के लिए रख देंगे। बर्तन रख लेंगे चूल्हे पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक पाव चावल हमने लिए, वो हम इसमें डाल देंगे। चावल हमने पहले से ही 2 घंटे उसको भिगो लिए थे। तो हम पानी डाल देंगे। इसको ढक के रख देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें हम थोड़ा सा घी डाल देंगे ताकि हमारे चावल चिपके नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब तक हमारे चावल उबल जाते हैं हम ये अपना सामान काट लेते हैं। खोपरा काट लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह खोपरा हमारा कट चुका है। पिस्ते छील लेंगे इसके बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिस्ते हमारे छिल चुके हैं। बादाम काट लेंगे हम। बादाम को बीच में से सिर्फ हमें 2 करने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरीके से हमारे को बादाम को 2 करना है। अल्हम्दुलिल्लाह बादाम हमारे कट चुके हैं। अब हम चावल को देख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चावल अल्हम्दुलिल्लाह उबल चुके हैं, मगर इसमें थोड़ी सी कसर हम छोड़ेंगे ताकि जब हम बनाएंगे वो कसर इसके अंदर पूरी हो जाए। चावल को हम इसमें निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह चावल हमने निकाल लिए। अब हम दुलत्ती बनाने की तैयारी कर लेंगे। सबसे पहले हम डाल देंगे इसमें घी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घी लिया हमने। दो इलायची ले लेंगे, इसको हम खोल के डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो इलायची ली हमने। आधा पाव मावा लिया, मावा डाल देंगे इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मावे को हम बिल्कुल ब्राउन करेंगे, डार्क ब्राउन कर लेंगे इसमें। इसको
کو ہم تھوڑا سا اور براؤن کر لیں گے. الحمدللہ ماوا ہمارا دیکھیں کتنا براؤن ہو چکا ہے بلتی کے حساب سے. اس میں ہم چاول ڈال دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک پاؤ چاول میں 1 پاؤ چینی لیں گے ہم جو اس کا حساب کتاب ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کو اچھی طریقے سے ملا لیں گے ہم. تھوڑا پسا ہوا کھوپرا ڈال دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بادام ڈال دیں گے. پستے ڈال دیں گے. ثابوت کھوپرا ڈال دیں گے. کو ہم اچھی طریقے سے ملا لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کو ہم پانی خشک کا کر لیں گے. کا پانی خشک کر لیں گے ہم. الحمدللہ اس کا پانی خشک ہو چکا ہے. اس کو ہم تھوڑی دیر کے لیے ڈھک کے رکھ دیں گے دم کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الحمدللہ. یہ دیکھیں دلتی ہماری تیار ہو چکی ہے ماوے علی. کتنی مزے کی بنی ہے. اس کو ہم پیاری سی پلیٹ کے اندر نکال لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الحمدللہ. یہ کتنی مزے کی دیکھیں دلتی تیار ہوئی ماوے علی. اس کو آپ بھی ٹرائی کرنا. بہت زیادہ مزے کی بنتی ہے. اور کمنٹ کر کے لازمی بتانا کہ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی تاکہ ہماری محنت ساری وصول ہو جائے. ویڈیو کو پورا واچ کریں. اگر یہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک شیئر کمنٹ سبسکرائب اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولنا. اللہ حافظ.